अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूँ शाहरुख सुहेल। नाज़रीन इकराम, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि इमरान रियाज़ ख़ान साहब पाकिस्तान से जान बचाकर निकलने में कामयाब हो गए। अल्लाह का शुक्र है। लेकिन मुझे एक बात की समझ नहीं आ रही, दूसरी तरफ आदिल राजा और उनकी अहलिया इस बात को इतना कंट्रोवर्शियल क्यों बना रहे हैं? वो क्यों इस तरह के बयानात दे रहे हैं कि जिससे ये साबित हो सके कि इमरान रियाज़ मुआहदा करके यहाँ से गए हैं, कोई डील करके गए हैं, या फिर ये कि अंदर के लोगों ने उनको फ़ेवर दी है और उन्होंने निकाला है यहाँ से। अच्छा चलिए, लम्हा भर के लिए हम इस बात को मान लेते हैं कि उन्हें कोई फ़ेवर मिली है या उन्हें मुआहदे के तहत बाहर निकाला गया है, तो यार जान बचाना तो फ़र्ज़ है। आप क्यों चाहते हैं कि हर बंदे को अरशद शरीफ बना दिया जाए, शहीद कर दिया जाए, उसको मार ही दिया जाए? क्या हुब्बुल वतनी का यही सिला है कि हर बंदे को मार दिया जाए? इमरान रियाज़ खान शोहरत याफ़्ता आदमी है, नामवर आदमी है, और पाकिस्तान में उसके चाहने वालों की तादाद थोड़ी नहीं है, मिलियंस में है। तो हो सकता है कि किसी ताकतवर आदमी को ही उससे मोहब्बत हो, उससे प्यार हो, और उसी ने सोचा हो कि चलो मैं अपने मनसब का या अपनी ताकत का फ़ायदा उठाते हुए मैं इस शख्स की फ़ेवर करूँ और इसको मैं यहाँ से निकालूँ, और उसने निकलवा दिया हो। वैसे तो वो सांडे का तेल बेचने वाले जावेद चौधरी ने कहा, और भी कुछ लोगों ने कहा कि मुग़ल्लज़ात भी जिन लोगों ने बकी थी इमरान रियाज़ के लिए, वो भी कहते रहे। एक्स पर बैठे हुए नासूर लीग के कुछ भौंकवैये, कुछ चीखवैये हैं, जिनको अभी तक जिनकी दुम पे पैर आ गया हुआ है। इमरान रियाज़ ने कुछ दिन पहले कहा था कि लगता है कि मेरा पैर अचानक किसी की दुम पर आ गया है, और अब हमें भी यूँ लग रहा है कि वाक़ई बहुत सारे लोगों की दुम पर उसका पैर आ गया है, क्योंकि हम चिल्लाने की आवाज़ें बड़ी दूर-दूर तक सुनाई दे रही हैं। सो कहने का मकसद ये है कि अगर वो जान बचा के निकल भी गया है और किसी ने उसको फ़ेवर कर भी दिए, तो यार इसमें क्या बुरी बात है? हुब्बुल वतनी की मैंने पहले कहा कि सज़ा मौत तो नहीं होनी चाहिए, उस पर तो लोगों को मेडल मिलते हैं, तमग़े मिलते हैं, लेकिन अफ़सोस कि पाकिस्तान में तमग़े जो हैं वो या दलाल सहाफ़ियों को मिलते हैं, या मुग़न्नियाओं को मिलते हैं, या फिर बाज़ारी लोगों को मिलते हैं। ज़्यादातर चंद एक होते हैं डिज़र्विंग लोग जिनको मिल जाते हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि दलाल सहाफ़त में जिस तरह से तमग़े बाँटे गए। अब देखिए ना, गरीता फ़ारूक़ी ने ऐसा कौन सा कारनामा किया है कि तमग़ा इम्तियाज़ी दे डाला उसको, सिर्फ़ इसलिए कि जो इमरान मुखालिफ होगा उसको बड़े तमग़ों से नवाजा जाएगा। लेकिन दूसरी जानब ये देखिए कि जो इमरान मुखालिफ हैं वो ज़िल्लत की खाई में हैं, और जो इमरान के हक़ में हैं अल्लाह ताला उन्हें हर जगह सुरख़रू करता है, उनकी हर जगह ताज़ीम है, इज़्ज़त है। अच्छा, दूसरा पहलू जो इमरान रियाज़ खान साहब के हवाले से है वो बड़ा अफ़सोसनाक है कि चकवाल में उनका जो अपना डेरा था या जो घर बनाया हुआ था उन्हें शिकार का शौक़ था, इसलिए वहाँ उन्होंने अपनी एक जगह बना रखी थी। वहाँ उनकी फसलें जला दी गईं, उनका घर जला दिया गया, और उनका जो बाड़ा था जहाँ पर उन्होंने अपने जानवर रखे हुए थे उसको भी आग लगा दी गई। अच्छा, मैं ये बवांगे दोहल ये बात कह रहा हूँ कि इस आग की ज़िम्मेदार मरियम नौटंकी है। अदाकारा मरियम सफ़दर इसकी ज़िम्मेदार है, इसलिए कि वो पंजाब की जाली 2 नंबर जिस तरह की भी वज़ीर आला है, वो चूँकि वज़ीर आला है, सूबा उसके अंडर है, तमाम एजेंसियाँ उसके अंडर हैं पंजाब की, और तमाम पुलिस उसके अंडर है, तो उसको इस बात की तहकीक करवानी चाहिए। अगर उसने ये नहीं करवाया तो उसको तहकीक करवानी चाहिए कि ये आग किसने लगाई। यानी दूसरे लफ्ज़ों में ये कि इमरान रियाज़ खान के निकल जाने का जिसको बहुत ज़्यादा सदमा पहुँचा, जिसको बहुत ज़्यादा दुःख हुआ, ये आग उसी ने लगवाई है। और मैं जानता हूँ कि पंजाब में इमरान रियाज़ खान का अगर कोई सबसे बड़ा मुखालिफ था तो वो ये अदाकारा मरियम नौटंकी थी, और है। और मैं इससे किसी किस्म की खैर की कोई तवक्को नहीं रखता। आप जितने मर्ज़ी स्टूडेंट्स में ले जाके इसकी वीडियोज़ 8-8, 10-10 कैमरों से बनवा लें, और ये साबित करने की, वो रेमंड डेविस के वकील की बेटी उज़मा बुखारी वो कहती है कि नौजवान नस्ल मरियम नवाज़ के पीछे हो गई है। हम नौजवानों से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि तुम लोग वहाँ गए थे? वो कहते हैं हम तो चेज़ा लेने गए थे। यानी नौजवान वहाँ चेज़ा लेने के लिए जाते हैं, और वो चंद एक जो उनके अपने करीबी होते हैं या नून लीग के बच्चे-बच्चियाँ हैं, उनके घरों के जो लोग हैं उनको ज़रा आगे कर दिया जाता है कि तुम लोग जाके गले मिलो और फिर रोने-धोने की एक्टिंग करो। और मैं हैरान हूँ कि नौजवान बच्चों में भी कोई सबिया खानम है, कोई नैयर सुल्ताना है, कोई शमीम आरा है, कोई ज़ेबा भाभी है। तो ऐसे-ऐसे खूब ज़बरदस्त अदाकार हैं कि जिसकी हद नहीं है। और नौजवानों में भी बड़े-बड़े अच्छे अदाकार हैं, कोई मोहम्मद अली बना हुआ है, कोई वहीद मुराद बना हुआ है, कोई नदीम बना हुआ है। ऐसी रोने की एक्टिंग करते हैं। तो ये मरियम की जितनी मर्ज़ी आप नौटंकी सजा लें, ये थिएटर लगा लें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये पूरा ख़ानदान शरीफ़ा इज़्ज़त कमा सकेगा। और ये जो आग इमरान रियाज़ खान के घर को लगी है ना, मेरा ये जुमला याद रखिएगा कि आने वाले वक्त में ये आग हर उस घर तक पहुँचेगी जो मुहब्ब वतन लोग थे, उनके घरों को आग लगाई, उनकी ख़वातीन की इज़्ज़तों को तार-तार किया, उनके दुपट्टे खींचे, उनको अज़ियतें पहुँचाई। ये आग उनके घरों तक पहुँचेगी। और अगर कोई ये समझता है कि आने वाले वक्त में जाती अमरा में लोग नहीं जाएंगे और जाती अमरा तक लोगों की रसाई नहीं होगी,
تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ بلاول ہاؤس میں بھی لوگ جائیں گے، لاہور میں یہ جو اتنا بڑا بلاول ہاؤس ملک ریاض نے بلاول کو زرداری کو گفٹ کیا، کبھی وہ بھی اس بات کو بتا دیں کہ یہ کس مد میں آپ کو گفٹ کیا گیا تھا، ذرا اس حوالے سے بتا دیں۔ بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نیب نے درخواست دے دی ہے دبئی حکومت کو کہ ہمیں یہ بندہ درکار ہے اور ریڈ وارنٹ جاری کیے جائیں گے اور ان کو بلایا جائے گا۔ تو میرا یہ جملہ بھی یاد رکھیے گا کہ کسی کا باپ بھی ملک ریاض کو اس طرح پاکستان نہیں لا سکتا۔ اور ملک ریاض جس دن کبھی ان کے ساتھ کوئی دھوکہ دے کے ان کو ٹریپ کر کے کبھی لے بھی آئے، تو جو ویڈیوز ان کی دوسرے ممالک میں پڑی ہوئی ہیں اس پوری اشرافیہ کی، وہ بڑی خوفناک اور بھیانک ویڈیوز ہیں۔ اس کے بعد پھر وہ آنا شروع ہو جائیں گی باہر، اور لوگوں کو پتہ لگ جائے گا کہ کس کس اشرافیہ کے کس کس کارندے نے ملک ریاض سے کیا کیا لیا ہے۔ اس میں تمام لوگ شامل ہیں۔ ہر بندہ ریٹائر ہونے کے بعد کوشش کرتا ہے کہ میں کسی طریقے سے ملک ریاض کا ملازم ہو جاؤں، اور لوگ ہو جاتے ہیں اس کے ملازم۔ یہ جتنے دلال صحافی ہیں یہ اس سے لے کے کھاتے رہے ہیں، اور آج اگر یہ اس کے لیے بات کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ان کو اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے اور ڈوب مرنا چاہیے۔ وہ پیکا قانون جو بنا ہے وہ پھیکا، اس کو آپ پیکا لکھیں لیکن پڑھیں پھیکا۔ یہ جو پھیکا قانون بنا ہے، زرداری نے ایک وقت میں اس قانون کے بارے میں کہا تھا کہ یہ کالا قانون ہے، اور مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ پھر زرداری نے اس پر دستخط کر دیے۔ دو جماعتوں کا بالکل آپ نے خیال رکھنا ہے، بلکہ اس کو تین کر لیجئے۔ ویسے تو میں تیسری جماعت کو کوئی سیاسی جماعت سمجھتا ہی نہیں، اس کا نام جماعت اسلامی ہے، اس لیے کہ ان کے پاس نہ تو سیاست کے حوالے سے کوئی گیم پلان ہے، نہ ان کے پاس کوئی نظریہ ہے۔ مجھے کبھی نہیں سمجھ آئی ان کی 70 سالوں میں جو لوگ کبھی اقتدار کے قریب تک نہیں گئے، کوسوں میل دور رہتے ہیں، وہ آنے والے 70 سال میں بھی اقتدار کے قریب نہیں آ پائیں گے، تو ان کو تو چھوڑ دیجیے۔ باقی فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی نے اس پچھلے 2.5-3 سال میں رجیم چینج سے لے کے آج تک جو گھناؤنا اور جو منافقانہ اور گندا کردار ادا کیا ہے، اس کو ذہن میں رکھنا ہے آپ نے، اس کو بھولیے گا نہیں، کیونکہ زرداری نے ہر اس موقع پر دستخط کیے ہیں جب عوام نے امید کی تھی کہ یہ بندہ کھڑا ہو جائے گا اور یہ اصول کے مطابق فیصلہ کرے گا۔ یہی حالت، اچھا فضل الرحمان سے تو اس چیز کی کبھی امید ہی نہ رکھی۔ میں حیران ہوں، گرینڈ الائنس بنانے کی ضرورت ہے اور پی ٹی آئی بنا بھی رہی ہے، بہت اچھی باتیں ہونا چاہیے۔ قابل بھروسہ اس میں علامہ ناصر صاحب ہیں اور محمود خان اچکزئی ہیں، لیکن اگر آپ سمجھیں کہ میں اختر مینگل پر میں تو بھروسہ نہیں کرتا اور باقی لوگوں پر بھی کوئی اتنا بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، پی ٹی آئی کے لوگ دوبارہ فضل الرحمان کی طرف جا رہے ہیں اور ان کو اپنے اس گرینڈ الائنس کا حصہ بنانا چاہ رہے ہیں، لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ یہی فضل الرحمان آپ کی پیٹھ میں چھرا گھونپے گا، کیونکہ یہ شخص دنیا میں آیا ہی پیٹھ میں چھرا گھونپنے کے لیے ہے، اور یہ صرف اپنے مفادات کا اسیر ہے۔ اس کے علاوہ اس کو کسی بات سے کوئی غرض نہیں ہے، اس کو کسی سے کوئی ہمدردی نہیں ہے۔ یہ دور حاضر کا عبداللہ بن ابی ہے، میں بار بار کہتا ہوں، یہ منافق ترین انسان ہے، اس سے کوئی امید مت رکھیے، بلکہ اس سے تحریک انصاف کو بہت زیادہ فاصلہ رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ بہت سی باتیں دونوں جانب کھیل جاتا ہے، بتا دیتا ہے کہ پلان کیا چل رہا ہے۔ جس کا اپنا باپ کہتا تھا کہ یہ میری باتیں سن کر اور دوسری جگہ جا کے بتا دیتا ہے، ذرا اندازہ کیجئے جو اپنے باپ کا نہیں ہو سکا وہ تحریک انصاف کا کیسے ہو سکتا ہے۔ انصافیوں کو بہت بہت مبارک۔ ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ دنیا کی 50 بااثر ترین خواتین میں ان کا شمار ہوا ہے، ان کا نام آیا ہے، پورے انصافیوں کو مبارک۔ یہ معاون خصوصی تھی عمران خان صاحبہ کی۔ دیکھیے میں لفظ بول رہا ہوں معاون، میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ عورت معاون ہو سکتی ہے، حکمران نہیں ہو سکتی۔ آقا دو جہاں نے فرمایا کہ وہ قوم کبھی فلاح نہیں پا سکتی جس نے کسی عورت کو اپنا حکمران بنایا، جیسے پنجاب نے ایک ایسی عورت کو جو فتنہ پرست ہے، فتنہ صفت ہے، اس کو اپنا حکمران بنایا۔ تو ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ وہی ہیں جنہوں نے احساس پروگرام بنایا، کفالت پروگرام کے حوالے سے جنہوں نے ساری تیاری کی تھی۔ یہ انتہائی ذہین بہت قابل خاتون ہیں، اور یہ ان کا حق بنتا تھا کہ یہ دنیا کی اس فہرست میں شامل ہوتی۔ یہ تحریک انصاف کا ایک طرح سے پرائیڈ بھی ہے، اور یہ کپتان کی نظر کا اندازہ آپ کو ہو جانا چاہیے کہ کپتان نے کتنے خوبصورت نگینے اپنے ساتھ رکھے تھے۔ ٹھیک ہے کچھ گندے انڈے بھی تھے، اور جو گندے انڈے تھے وہ آپ نے دیکھ لیے کہ وہ بڑی تیزی کے ساتھ آشکار ہوئے، اور پھر لوگوں کے سامنے وہ ننگے ہو گئے۔ اور آخر میں نے کہا کہ ناصر لیگ کو کبھی بھی مٹھائی ہضم نہیں ہوئی، نہ کبھی ان کو کھیر ہضم ہوئی ہے۔ وہ جنٹری جو آیا ہے گورا امریکہ سے، لو جی کمال نہیں ہو گیا، وہ خود بھی فراڈیا نکلا، اس کا باپ بھی فراڈیا نکلا۔ اور جنتری بیچ اس کا نام ہے، تو پہلا لفظ اردو کا جو میرے ذہن میں آیا وہ تھا جنتری بیچ، یعنی جنتری بیچنے والا وہ جو امریکہ میں کوئی جنتریاں بیچتا ہوگا اس کو اٹھا کے لے آئے۔ اور میں حیران ہوں کہ میرے ملک کا وزیر اعظم اس سے ملاقاتیں کر رہا ہے۔ او یار آپ اندازہ لگائیں یہ کون لوگ آ کے ہمارے اوپر مسلط ہو گئے ہیں، خدا کی قسم یہ پرلے درجے کے ان پڑھ جاہل لوگ ہیں۔ یہ کوئی میٹرک پاس ہے، کوئی ایف اے پاس ہے، ان کی ٹوٹل تعلیمی قابلیت اتنی ہے اور ان کو ملک پکڑا دیا۔
पंजाब और सिंध के लोगों, मैं बार बार तुमसे कहता हूँ कि होश के नाखून ले लो। 8 फरवरी को कप्तान ने कॉल दी है कि आपने जलसा करना है मीनार पाकिस्तान पे, तो लाहौरियों, ये तुम्हारे पास एक नादर मौका है। जिस तरह तुमने 8 फरवरी को निकल के वोट डाले थे ना, अब अपने वोट की तस्दीक भी कर दो वहाँ पहुँच के मीनार पाकिस्तान, कि तुम कितने लाख लोग थे जिन्होंने वोट दिया था। अगर तुम 8-10 लाख लोग निकल आए मीनार पाकिस्तान, तो काहे पलट जाएगी। और चलते चलते चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अभी तक के लिए इतना ही, बाकी बातें अगले व्लॉग।